बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। आज की ख़बर यह है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जितने प्रोजेक्ट्स में चीनी इंजीनियर्स काम कर रहे थे, आज भी उन पर काम बंद रहा। मकामी जो मुलाज़मीन हैं उनको भी कहा गया है और चीनी इंजीनियर्स को भी कहा गया है कि ताहुक्म सानी आप काम पे नहीं आएंगे। इतलात ये हैं कि एक दो रोज़ में ये मसला हल हो जाएगा, लेकिन साथ में इस्लामाबाद के अंदर इस हवाले से बहुत गर्मा गर्म इजलास पे इजलास हो रहे हैं और ये देखा जा रहा है कि सिक्योरिटी कैसे बढ़ाई जाए उन प्रोजेक्ट्स की कि जहाँ पर चीनी इंजीनियर्स काम करते हैं। चीनी इंजीनियर्स के साथ ये पहला वाक़या नहीं था बिशाम का, और इससे पहले भी जब 2021 में ये वाक़या हुआ था तो चीनी इंजीनियर्स ने काम बंद किया था, चीनी कंपनियों ने काम बंद कर दिया था और तकरीबन 17 या 18 दिनों तक ये काम बंद रहा और उसके बाद फिर बहाल हो गया था। उस वक्त भी चीन का ये मुतालबा था, चीनी कंपनियों का जो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट जिन्होंने की है पाकिस्तान के अंदर, कि उनको सिक्योरिटी फ़राहम की जाए ख़ुद चीनी फोर्सेस की, यानी चीनी फ़ौज के या सिक्योरिटी के जो उनके जो फोर्सेस हैं उनके लोग यहाँ पे आएँ, तरबियत याफ्ता कमांडोज़ आएँ और वो उनकी यहाँ पर हिफाजत करें। लेकिन इसकी पेमेंट जो है ये फिर पाकिस्तान को अदा करना पड़ती है और वो फिर बहुत भारी कीमत होती है। इसी तरह इस मरतबा भी ये इतलात हैं कि ये डिमांड की जा रही है कि चीनी फोर्सेस जो हैं ये पाकिस्तान आएँ और यहाँ पर चीनी जो प्रोजेक्ट्स हैं जो यहाँ पे जो पाकिस्तानी प्रोजेक्ट्स हैं जिनमें चीनी इंजीनियर्स काम करते हैं, चीनी माहिरीन काम करते हैं, उन माहिरीन की हिफाजत जो है या इन प्रोजेक्ट्स की हिफाजत जो है ये चीनी फोर्सेस करें। पहले जब इस किस्म की डिमांड आई थी तो पाकिस्तान ने इसको अपोज़ किया था, नहीं माना था ये मुतालबा, और इस हवाले से अगर आप देखें तो इस मरतबा भी इम्कान यही है कि पाकिस्तान ये मुतालबा नहीं मानेगा, क्योंकि पाकिस्तान की अपनी एक ख़ुद मुख्तारी है, अपना एक निज़ाम है। अगर इस तरह होता है तो ये बराह रास्त अदम एतमाद का इजहार होगा पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर, पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों के ऊपर। और दूसरा, जिस तरीके से यहाँ पर अमरीकी असर रसूख है, तो अमरीका भी ये नहीं चाहेगा कि बराह रास्त चीन की फोर्सेस जो हैं वो पाकिस्तान में आएँ और अपने जो प्रोजेक्ट्स हैं, जो उनके माहिरीन हैं, उनकी हिफाजत का काम करें। जो इस वक्त प्रोजेक्ट्स हैं जहाँ पे चीनी माहिरीन काम करते हैं उनके साथ मुत्तसिल तो खैर नहीं, 7-8-10 किलोमीटर के फासले पर इनके कैंप्स हैं जहाँ पे उनकी रिहाइश है। इन तमाम चीनी इंजीनियर्स को कहा गया है कि आप कैंपों तक महदूद रहें और उन कैंपों की सिक्योरिटी भी बढ़ा दी गई है। और जो प्रोजेक्ट्स हैं, दासू डैम है, दिया मिर बादशाह डैम है, मोहम्मद डैम है, तरबेला का तोसी मंसूबा है, तो यहाँ पर भी सिक्योरिटी जो है वो बढ़ा दी गई है। एक दूसरी ख़बर अफ़गानिस्तान के हवाले से है कि निमरोज़ और कंदहार में अमरीकी ड्रोन तैयारों की परवाज़ें देखी गई हैं। ये दावा किया है अफ़गान तर्जुमान ने, ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने, और उन्होंने बराह रास्त कहा है कि ये ड्रोन्स जो हैं ये अमेरिका के हैं। उनको कोई शक नहीं है कि ये अमेरिका के ड्रोन्स हैं और ये किसी पड़ोसी मुल्क से की हदूद इस्तेमाल करते हुए अफ़गानिस्तान में दाखिल हुए हैं। उन्होंने किसी मुल्क का नाम नहीं लिया, लेकिन उन्होंने कहा कि ये जारहियत है, ये अफ़गानिस्तान की फ़िज़ाई हदूद की खिलाफ़ वर्जी है जो मुसलसल की जा रही है और पिछले कई दिनों से ये खिलाफ़ वर्जी जो है ये ज़्यादा देखी जा रही है। अब अगर अफ़गान हुकूमत का ये दावा दुरुस्त मान लिया जाए तो फिर ये सवाल उठाया जा सकता है कि ये ड्रोन्स जो हैं ये उड़ कहाँ से रहे हैं, ये कौन सा मुल्क है कि जो जिसकी फ़िज़ाई हदूद के इस्तेमाल के हवाले से अफ़गान हुकूमत ने नाम तो नहीं लिया किसी मुल्क का, लेकिन उन्होंने कहा है कि ऐसा अफ़गानिस्तान के साथ ना किया जाए। अब अफ़गानिस्तान के अंदर एक जो इल्ज़ामात हैं पूरी दुनिया से भी हैं, अमेरिका की तरफ से भी हैं, पाकिस्तान की तरफ से भी हैं कि वहाँ पर दाइश जो है ये एक बार फिर सर उठा रही है। दाइश खुरासान के हवाले से ये कहा जा रहा है कि जी वहाँ पर ये आलमी ख़तरा बनता जा रहा है। ये दाइश जो है ये ईरान के लिए भी ख़तरा है, ख़ुद अफ़गानिस्तान के लिए भी, पाकिस्तान के लिए भी ख़तरा है। और हालिया मास्को में जो हमला हुआ है उसमें जो 4 बराह रास्त लोग गिरफ़्तार किए गए थे, 9 दीगर लोग भी गिरफ़्तार किए गए थे और मज़ीद ये ख़बरें हैं कि 8-9 लोगों को मज़ीद ताजिकिस्तान से गिरफ़्तार किया गया है। तो ये जो ताजिकिस्तान का लिंक है और फिर इस ख़ित्ते की सूरत हाल के हवाले से अगर आप देखें और फिर बार बार अफ़गानिस्तान की सरज़मीन के इस्तेमाल के हवाले से जो इल्ज़ामात हैं
تو پھر یہ سارے ڈاٹس آپ ملائیں تو پھر جو ہے صورتحال ایسی بنتی ہے کہ افغان حکومت بجا طور پر اس حوالے سے تشویش میں مبتلا ہے۔ اب افغانستان کے پاس ریڈار کا وہ سسٹم نہیں ہے کہ جس میں بہت ساری سرگرمیوں کو ریکارڈ کیا جائے، اس کے پاس فضائی فورس نہیں ہے۔ اب وہاں پر نمروز میں اور قندھار میں یہ جو پروازیں ہیں ڈرون طیاروں کی، یہ افغان حکومت کے لیے بہت تشویشناک بات ہے۔ قندھار عملاً افغانستان کا دارالحکومت ہے۔ دنیا تو کابل کو جانتی ہے کہ افغانستان کا دارالحکومت کابل ہے، لیکن عملی طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ افغانستان کی جو اصل قیادت ہے وہ قندھار میں موجود ہے۔ ملا ہیبت اللہ اخونزادہ یہ قندھار سے زیادہ تر باہر نہیں نکلتے، اسی جگہ پہ رہتے ہیں، اور اس حوالے سے پھر قندھار کی جو اہمیت ہے وہ پھر بہت بڑھ جاتی ہے کہ اس کے جو سپریم لیڈر ہیں افغانستان کے، امارات اسلامی افغانستان کے، وہ قندھار میں قیام رکھتے ہیں۔ یہ داعش کی مانیٹرنگ کے لیے ہو رہا ہے۔ یہ ڈرون طیارے جو ہیں یہ افغانستان کے اوپر دباؤ بڑھانے کے لیے پروازیں کی جا رہی ہیں، یا یہ ڈرون طیارے جو ہیں یہ کس ملک کے ہیں؟ اگر افغانستان کا اشارہ پاکستان کی طرف ہے، اور پاکستان ایک فضائی کارروائی کر بھی چکا ہے پکتیکا اور خوست میں، اور اس طرح پاکستان مسلسل یہ الزام لگاتا رہا ہے کہ ٹی ٹی پی کے ٹھکانے جو ہیں، محفوظ ٹھکانے، وہ افغانستان کے اندر موجود ہیں۔ ایک طرف یہ ٹینشن ہے، اور دوسری طرف ہم ایک خوشگوار خبر یہ بھی دیکھتے ہیں کہ پاکستان اور افغانستان کے مابین تجارتی معاہدہ ہوتا ہے، اور اس معاہدے پر اتفاق ہوتا ہے دو طرفہ، اور 2 مہینوں کے اندر اندر اس پر عملی کام کا آغاز کرنے کی بات کی جاتی ہے۔ تو یہ وہ ساری صورتحال ہے کہ جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ دونوں ملکوں کے تعلقات کی نوعیت دیکھی جائے تو اس میں پھر انٹرنیشنل جو پلیئرز ہیں ان کا کردار بھی یہاں پہ نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ امریکہ اور چائنا کی جو محاذ آرائی ہے یا جو سرد جنگ ہے، اس میں ہم افغانستان اور پاکستان کو جو ہے رگڑا کھاتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ اب اگر جس طریقے سے چائنیز انجینئرز کے اوپر اٹیک ہوا پاکستان کے اندر، اور بد اعتمادی کی ایک فضا دیکھی گئی، لیکن ساتھ میں خوشگوار ایک بیان یہ بھی آیا کہ جی پاکستان اور چین کی جو دوستی ہے وہ ہر امتحان میں پورا اتری ہے، ہر بحران سے کامیابی سے نکلی ہے یہ دوستی، اور اس قسم کا واقعہ پاکستان اور چین کے مابین غلط فہمیاں پیدا نہیں کر سکتا۔ امکان ہے کہ اس حوالے سے جو چینی حکام اور پاکستانی حکام کے مابین بات چیت ہو رہی ہے، مذاکرات کیے جا رہے ہیں، تو کسی ایسے اس پر نقطے پر پہنچنے کا امکان ہے دونوں ملکوں کے حکام کا، کہ جس سے پھر اتفاق رائے پیدا ہو، دونوں کا اطمینان ہو، خاص کر چین کا اطمینان ہو کہ جی ہاں ہمارے پروجیکٹس کے اوپر ہمارے چینی انجینئرز جو ہیں، چینی ماہرین کی سیکیورٹی کا جو پلان ہے وہ اب اطمینان بخش ہے۔ ساری بات چین کی کمپنیوں کا اطمینان ہے۔ اگر یہ چینی کمپنیاں مطمئن ہو جاتی ہیں مزید سیکیورٹی بڑھانے کے بعد، اور وزیر داخلہ محسن نقوی اس حوالے سے خاصے سرگرم ہیں، وہ اسلام آباد میں بھی میٹنگز کے اوپر میٹنگز کر رہے ہیں، انہوں نے پشاور کا دورہ بھی کیا، انہوں نے خاص طور پر اس معاملے کا جائزہ لیا، اور جو چائنیز کی ٹیم آئی تھی تحقیقات کے لیے، وہ باقاعدہ سائٹ پہ گئی، انہوں نے وہاں پہ ویڈیوز بنائیں، تصاویر بنائیں، اپنی تحقیقات کا آغاز کیا۔ وہ فائنڈنگ بھی ابھی رہتی ہے کہ وہ کیا نتیجہ اخذ کرتے ہیں، لیکن جو خاص بات ہے وہ یہ ہے کہ آج تک اس حملے کی ذمہ داری کسی نے قبول نہیں کی۔ تو یہ تازہ ترین اپڈیٹس تھیں پاکستان اور چین کے معاملات کے حوالے سے، اور افغانستان کے کچھ معاملات کے حوالے سے۔ بہت شکریہ۔